अस्सलाम वालेकुम। वक्त न्यूज़ के साथ मैं हूं किरण शबीर। नाजरीन, इस वक्त हम आपको एक ब्रेकिंग न्यूज़ की तरफ ले जाएंगे। इस वक्त हमें एक ब्रेकिंग न्यूज़ मौसूल हो रही है। नाजरीन ये आप देख सकते हैं कि इस वक्त हमें ब्रेकिंग न्यूज़ मौसूल हुई है। गवर्नर पंजाब सलमान तासिर के कातिल जो कि कादरी हैं, उनको इस वक्त अदालत में पेशी के लिए पेश किया जा रहा है। इन्हें अदालत में ले जाया जा रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं वकला बहुत बड़ी तादाद में इस जगह पे मौजूद हैं, जिनका इसको जो है इसकी गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाज किया जा रहा है। बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी में इस वक्त इन्हें अदालत में ले जाया गया। आप देख सकते हैं कि वकला बहुत बड़ी तादाद में इस वक्त यहाँ पे खड़े हुए हैं, जो कि उनकी गिरफ्तारी के खिलाफ जो है एहतजाज कर रहे हैं। नाज़रीन, आपको बताना चाहेंगे कि इन्होंने सलमान तासिर जो कि गवर्नर पंजाब थे, उनको कत्ल किया था। उनकी आज गिरफ्तारी के लिए उनकी पेशी के लिए आज उन्हें अदालत में पेश किया जा रहा है, जहां पे आप देख सकते हैं पुलिस की इंतहाई सिक्योरिटी में उन्हें यहां पे लाया गया है। वकला ने इनकी गिरफ्तारी के खिलाफ जो है वो एहतजाज किया है और बहुत बड़ी तादाद में अदालत के बाहर ही खड़े हैं। वकला का ये कहना है कि ये जो थे कादरी, इन्होंने गुस्ताखे रसूल पे इनको जो है सलमान तासिर को कत्ल किया था, जिस वजह से उन्होंने एक तरह का इनके खिलाफ जो है उन्हें अपना हीरो बनाते हुए उनके खिलाफ एहतजाज किया जा रहा है उनकी गिरफ्तारी के खिलाफ। आप देख सकते हैं कि पुलिस जो है उसने दोनों तरफ सिक्योरिटी की जो है वो इंतहाई सख्त की हुई है। सड़क के दोनों जानिब जो है वो पुलिस खड़ी हुई है, उन्होंने दीगर लोगों के लिए। थैंक यू। अब आप हमें जल्दी से बता दीजिए वो 2 वजह कि क्यों सदर जरदारी साहब को मुल्क का सदर रहना चाहिए। जल्दी से पहली वजह तो ये होगी कि मुल्क में अगर आप देखें वैसे ही इस वक्त बहुत ज़्यादा मसाइल हैं, चाहे वो करप्शन के हों, दूसरे महंगाई के हों, दहशतगर्दी के हों। अगर इस वक्त हम जरदारी साहब को हटा देते हैं तो एक और मसले को, एक सियासी बेचैनी को जन्म देना होगा, जो इस वक्त इस सूरत हाल में पाकिस्तान के लिए सही नहीं। फिर ये एक जमहूरी हुकूमत है। अगर हम इस वक्त इसको उतार देते हैं, जरदारी साहब को हुकूमत से निकाल देते हैं, इसका मतलब है कि अगले 5 से 8 साल के लिए दोबारा से पाकिस्तानी अवाम को माशाअल्लाह का सामना करना पड़ेगा। पाकिस्तान में जमहूरियत की बका के लिए इस वक्त इस हुकूमत का अपनी मियाद मुद्दत पूरी करना ज़रूरी है। दूसरी मेन वजह मेरा ख्याल है ये हो सकती है कि भुट्टो साहब की फांसी और मोहतरमा का कत्ल, ये बेसिक वो 2 वजूहात थी जिनकी बिना पर सदर जरदारी को हुकूमत मिली। अगर अब इन्हें यहाँ से निकाल दिया जाता है तो एक दफ़ा फिर इन्हें मजलूम बना दिया जाएगा। अगर आज हम 3 साल के बाद इनकी कारकर्दगी का जायज़ा लें तो इनकी कारकर्दगी के आगे एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। तो इनको इससे बेहतर है कि इनकी मियाद मुद्दत पूरी करने दी जाए, ताकि लोगों को भी इस चीज़ का अच्छी तरीके से अदराक हो सके कि बजाय कि किसी सियासी जमात को सिंपैथी वोट के तहत हुकूमत में लाया जाए, उसके बजाय कारकर्दगी की बिना पर हुकूमत में लाना चाहिए। चलें, थैंक यू। सेंड इन द नेक्स्ट कंटेस्टेंट। अच्छा, नाम एक आप भूल गई थी, ये क्या हुआ था? हाँ अम्मी जी, उनको देख के बस कादरी याद आ रहा था, वो बाकी नाम नहीं याद आ रहा था कि वो क्या है। तो उस वक्त मैंने सोचा कि कादरी कह देना सही रहेगा, तो इसलिए मैंने वही बोल दिया। मुझे मतलब कुछ तो आपने बोला, कुछ तो कह दिया। हाँ, कुछ तो कह ही दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपको एक ताज़ा तरीन खबर से आगाह करते चलें कि लाहौर के माल रोड पर शहरियों की एक बड़ी तादाद ने लोड शेडिंग के खिलाफ एक बहुत बड़ा मुजाहरा किया है। और ये एक पुरअमन मुजाहरा था, लेकिन उसके बाद पुलिस ने जब मुजाहिरीन को मुंतशिर करने की कोशिश की तो मुजाहिरीन की तरफ से पुलिस पर पथराव किया गया, जिसके जवाब में पुलिस ने मुजाहिरीन पर लाठीचार्ज किया। और इस तरह ये एक पुरअमन मुजाहरा जो था ये एक पुरतशद्दुद मुजाहरे में तब्दील हो गया। अब आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि पुलिस एहलकार लाठियाँ लेकर और आंसू गैस की शेलिंग कर मुजाहिरीन को मुंतशिर करने की कोशिश कर रहे हैं। नाजरीन, जिन लोगों ने हमें अभी अभी ज्वाइन किया है उनको बताते चलें कि लाहौर के माल रोड पर ये एक बहुत बड़ा मुजाहरा हो रहा है और आप अभी अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि बख्तरबंद गाड़ियां और पुलिस एहलकार मुजाहिरीन को मुंतशिर करने की कोशिश कर रहे हैं और हवाई फायरिंग भी की जा रही है ताकि किसी तरह से सड़क को खोला जा सके, ट्रांसपोर्ट को ओपन किया जा सके, आमदोरफ्त को बहाल किया जा सके। पुलिस ठीक है, गुड है। अब आप वो बता दीजिए हमें 2 वजह जिसकी वजह से जरदारी साहब को इस मुल्क का सदर रहना चाहिए। सर, सबसे पहले तो 27 दिसंबर 2007 को जब बेनज़ीर की हलाकत हुई थी तो उसके बाद कुछ एंटी स्टेट एलिमेंट्स ने बहुत ज़्यादा हंगामा आराई करने की कोशिश की थी और सूबाइयत को हवा देकर उन्होंने पाकिस्तान तोड़ने की एक साजिश की थी। उस वक्त पर सदर जरदारी ने पाकिस्तान खप्पे का नारा लगा के इन जो लोग थे, एंटी स्टेट एलिमेंट्स थे, इनके इन जो अज़ाइम थे इनको नाकाम बनाया। और दूसरा जो सबसे अच्छी बात है, उन्होंने इंतकामी सियासत की बजाय मुफाहमत की सियासत को फ़रोग़ दिया।
جس میں انہوں نے بلوچ رہنماؤں سے معافی مانگی. اس کے بعد 73 کے آئین کی بحالی ان کا بہت بڑا اقدام تھا, اور انہوں نے تمام اتحادی جماعتوں کو ساتھ لے کے چلے. آج بھی اگر آپ دیکھیں تو مسلم لیگ کاف کو پہلے پیپلز پارٹی کا سب سے بڑا مخالف سمجھا جاتا تھا, لیکن یہ زرداری صاحب کی وجہ سے, ان کے ویژن کی وجہ سے ہے کہ آج وہ حکومت میں شامل ہیں. تو جمہوریت کی مضبوطی کے لیے اور مفاہمت کی سیاست کو آگے بڑھانے کے لیے زرداری صاحب کو پریزیڈنٹ رہنا چاہیے. یہ تو ایک وجہ ہوئی نا. اور سر وہ بے نظیر والی, وہ پاکستان کھپے والی. اچھا, پاکستان کھپے اور یہ. چلیے ٹھیک ہے, پاکستان کو کھپا دیا انہوں نے. چلیں. آج آپ بڑے خاموش ہیں, کیا ہوا؟ آپ نے صبح ناشتہ نہیں کیا, کیا پریشانی ہے یہ؟ نہیں ایکچولی رات سے میری طبیعت تھوڑی خراب تھی, تو اس وجہ سے اس کے بعد پورا دن ٹریولنگ میں گزرا, تو پھر اس کے بعد پھر یہاں سے اپنی باری کا ویٹ کرنے میں بھی کافی ٹائم لگ گیا. تو دوسرا فارمیٹ آج تھوڑا سا یہ تھا کہ تھوڑا ان ایکسپیکٹڈ تھا, تو یہ ساری چیزیں ہیں جن کی وجہ سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقت نیوز کے اسٹوڈیو سے آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین, ابھی ایک تازہ پیش رفت سامنے آئی ہے 3 روزہ سوگ کے حوالے سے جو کراچی میں منایا جا رہا ہے, اور جس کا اعلان متحدہ قومی موومنٹ نے کیا تھا. اس کی تازہ فوٹیج ابھی ہمیں موصول ہوئی ہے, اور اپنے ٹیلی ویژن اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں ان مناظر کو جو ہمارے کیمرہ مین نے آپ کے لیے کیپچر کیے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کے اس اعلان کے بعد کہ جس میں متحدہ قومی موومنٹ کے رہنما عمران فاروق کا قتل ہوا تھا. اس کے بعد متحدہ نے 3 دن کے سوگ کا اعلان کیا تھا. اس سوگ کے اعلان میں انہوں نے مکمل شٹر ڈاؤن احتجاج کا بھی اعلان کیا تھا, جس کے بعد کراچی میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سڑکوں پر ٹریفک بالکل نہیں ہے, اکا دکا گاڑیاں نظر آ رہی ہیں. اس کے علاوہ دکانیں بند پڑی ہیں اور معمولات زندگی بالکل معطل نظر آ رہی ہے. آپ ایک ہوٹل کا منظر دیکھ سکتے ہیں جہاں پر کچھ بھی نہیں, جہاں پر گاہک بھی نہیں ہے, اور نہ ہی دکاندار اس حالت میں نظر آ رہے ہیں کہ وہ کوئی چیز فروخت کرنا چاہ رہے ہیں, جسٹ صرف پتیلے پڑے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ آپ دیکھ سکتے ہیں ناظرین کہ معمولات زندگی تقریباً معطل ہو چکی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ گزشتہ دنوں عمران فاروق کا قتل ہوا. عمران فاروق جسے متحدہ قومی موومنٹ کے بانیوں میں شمار کیا جاتا تھا, جن کا قتل گزشتہ روز انگلینڈ میں ہوا. ان کے قتل کی تحقیقات جاری ہیں, ابھی تک کسی کی طرف سے کوئی دعویٰ سامنے نہیں آیا. بہت اچھا کیا آپ نے. سب سے بڑی بات یہ کہ آپ نے وجہ بتائی کہ کیوں ہڑتال ہے, اور آپ نے پھر اس وجہ کو ایکسپلین بھی کیا اینڈ پہ کہ گزشتہ روز ان کا قتل ہوا تھا اور ان کے قتل کی تحقیقات جاری ہیں اور معمولات زندگی معطل ہیں. اٹ واز ویری گڈ. جناب اب آپ مجھے بتا دیجئے کہ کیا وہ 2 وجہ ہیں جس کی وجہ سے زرداری صاحب کو اس ملک کا صدر رہنا چاہیے؟ زرداری صاحب ایک عوامی نمائندے ہیں. جب ان کا انتخاب بھی کیا گیا تھا تو تقریباً سوائے پنجاب اسمبلی کے تمام اسمبلیوں سے واضح اکثریت کے ساتھ انہوں نے الیکٹرول ووٹ بھی حاصل کیے تھے, اور اس کے بعد قومی اسمبلی میں بھی واضح اکثریت کے ساتھ یہ کرسی صدارت پر براجمان ہوئے تھے. دوسری بہت بڑی وجہ صدر زرداری صاحب نے پارلیمانی نظام کو آگے چلنے کے لیے مفاہمتی پالیسی کا جو ایک رول اپنایا ہوا ہے, یہ بہت خوش آئند ہے. زرداری صاحب نے خود صدارتی اختیارات کو کم کر کے اختیارات پارلیمان کی طرف منتقل کیا ہے. 18ویں آئینی ترمیم, اس کے بعد وہ NFC ایوارڈ کا منظور ہونا, اس کے بعد آغاز حقوق بلوچستان, یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمارے اس سیاسی نظام کو آگے لے کر جا رہی ہیں, اور اس کا تمام تر صحرا نہ صحیح لیکن بہت سارا صحرا صدر زرداری صاحب کو جاتا ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ صدر زرداری صاحب کو صدر رہنا چاہیے. آج کی پرفارمنس آپ کو کیسی لگی اپنی؟ آج کی پرفارمنس اللہ کا شکر ہے بہت اچھی تھی, اور ججز سے بھی مجھے بہت اچھے حوصلہ افزا کمنٹس ملے ہیں. اچھا, باقی جو لوگ آ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں میری ویڈیو اس طرح کی تھی, احتجاج پہ تھی یا پھر کوئی اس پہ بلاس پہ تھی. آپ کو نہیں لگا کہ آپ کی جو ویڈیو تھی تھوڑی مشکل تھی؟ نہیں مشکل نہیں تھی, بس اس کو ایک ڈراماٹائز ہی کرنا تھا نا ہم نے, تو وہ میں نے ڈراماٹائز کیا اس کو اور اس کے اکارڈنگ کیا, تو اچھے نتائج مجھے وہ کمنٹس جو ہیں وہ اچھے ملے. باقی نتائج دیکھتے ہیں کہ کیا بنتے ہیں. گڈ لک عارف, تھینک یو سو مچ.